वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सियासी सूरत हाल की अगर हम बात करें तो 8 फरवरी 2024 इंतखाबात की तारीख मुकर्रर करने के बाद इस वक्त अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में तमाम छोटी और बड़ी सियासी जमातों ने इंतखाबी मुहिम का बाकायदा आगाज़ कर दिया है, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वाइस चेयरमैन और चेयरमैन जो कि इस वक्त जेल में मौजूद है, तो उनके लिए इंतखाबी मुहिम उस तरह से ड्राइव करना कंपैरेटिवली मुश्किल हो रहा है। लेकिन अगर बात की जाए एट द सेम प्लेस नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि बहुत इस वक्त तेज़ी के साथ कैंपेन्स ड्राइव की जा रही हैं और बाकायदा टास्क सौंपे जा रहे हैं। लेकिन इस सारी सूरत हाल में देखना यह है कि रवायती हरीफ हमारी सियासत की यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग क्या आने वाले इंतखाबात में आमने सामने, और कहा यह जा रहा है कि इंतखाबात के बाद इत्तेहाद के तौर पर बनाई जाएगी इत्तेहादी हुकूमत। तो क्या इंतखाबात में आमने सामने और इंतखाबात के बाद एक साथ खड़े नजर आएंगे? इस सारी सूरत हाल पर हम बात कर लेते हैं। सईदा शहला रजा साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, रहनुमा है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की। उनको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शैला साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस फॉर गुड मॉर्निंग पब्लिक। टेलीफोनिक रब्ता हुआ है मियां मोहम्मद नवाज शरीफ और आसिफ अली जरदारी का, और उसके बाद अगर हम बात करें सियासत की तो बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने इसी टेलीफोनिक रब्ते पर कल ही ये कहा है कि इस दफ़ा वज़ीर आज़म लाहौर से नहीं होगा। तो क्या इंतखाबात की तैयारी जो है इस सारी सूरत हाल में, ये टारगेट जो है इसकी तैयारी भी पूरी है? अच्छा जी, टेलीफोनिक राब्ते को लेकर सबने बड़ी बातें बनाई। ये सिर्फ एक कॉल थी। मियाँ साहब ज़ाहिर इलाज के लिए गए थे, तो वापस आए हैं। तो अब जरदारी साहब तो रवादार आदमी हैं और उनको रिकन्सिलिएशन का किंग भी कहा जाता है। तो बहरहाल किंगशिप पे तो हम यकीन नहीं रखते और उसके ख़िलाफ़ हैं, लेकिन ये है कि वो एक रवादार आदमी है और उन्होंने एक कॉल की थी और बिल्कुल कर्टेसी कॉल थी वो। और रही बात आपकी कि सब इलेक्शन में आमने सामने होंगे, तो इलेक्शन में हम जा रहे हैं आवाम के सामने, और जब इलेक्शन हो जाएगा तो आवाम अपना फ़ैसला जिस तरह से रखेगी, उसके बाद पार्लियामेंट को ताला लगाने के बजाय एक दूसरे से जो भी होगा उससे वर्किंग रिलेशनशिप कर कर आगे बढ़ने की कोशिश करेंगी। शैला रजा साहिबा, एक चीज जो हम देख रहे हैं कि एक तरफ तो आप लोग गिला कर रहे हैं, शिकवा कर रहे हैं, पीपल्स पार्टी सरेआम कर रही है कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं दी जा रही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, या अगर हम देखें तहरीक इंसाफ के हवाले से। लेकिन बिलावल भुट्टो साहब ने जो कल बयान दिए, जो सोहा ने भी सवाल किया कि मैं लाहौर से इस बार नहीं देख रहा वज़ीर आज़म को, तो ऐसे में फिर कहीं ना कहीं आपको नहीं लगता कि अगर वज़ीर आज़म वो बनने जा रहे जो पीपल्स पार्टी का दावा है, तो फिर लेवल प्लेइंग फील्ड का गिला क्यों? देखिए, बात ये नहीं है, हम सिर्फ अपने लिए लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मांग रहे। अगर आप तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को देखें तो इस वक्त वो सिवाय PMLN के लेवल प्लेइंग फील्ड की बात कर रही हैं। हम वो हैं जिसने सबसे पहले आवाज़ उठाई, और हमने आवाज़ उठाई और नून लीग से कहा कि ये आपका काम है कि आप लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए काम करें, क्योंकि अगर आप आज इस पोजीशन में आ गए हैं जिसके लिए आपके लिए कहा जाता है कि फिर गला पकड़ने लगते हैं, तो ये ज़्यादा दिन की पोजीशन नहीं होती है। पॉलिटिकल पार्टी सर्वाइवल इसी में है, और पॉलिटिकल कल्चर का कि पॉलिटिकल पार्टीज़ एक दूसरे से नज़रियाती इख्तलाफ करें, एक दूसरे के ख़िलाफ़ इलेक्शन लड़ें, लेकिन अवामी रास्ते के बजाय कोई और रास्ता इख्तियार ना करें, अवाम का रास्ता इख्तियार करें। ठीक है, आपसे जानना चाहेंगे, एक तरफ तो हम देख रहे हैं कि नून लीग जो है वो राब्ते तेज करने की मुहिम पर आ गई है, और कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि उनका फैसला ये भी हुआ है कि PTI के साथ भी वो राब्ते कर रहे हैं। तो आपको क्या लगता है कि अगर ये राब्ते होते तमाम तर जमातों के अंदर, तो एक चीज जिस पर समझौता होना चाहिए जो बहुत सारे ममालिक ने किया, वो है मिसाकी मईशत, जो मुल्क के हालात हैं। देखिए, जब PTI को जिताया गया, थर्ड ऑप्शन को लेके आया गया अपने तय, तो उस वक्त पॉलिटिकल पार्टीज़ ख़ास तौर पर JUI भी तैयार नहीं थी, और बहुत सारी जमात में बहुत मसला था। हमारी अपनी पार्टी की 4-5 सीट के ऊपर हमें बहुत ज़्यादा, हद से ज़्यादा शिकायत थी, लेकिन हमने तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को मनाया, और हाउस पे फ्लोर पे जो है हाउस के आसिफ साहब ने कहा कि आइए चार्टर ऑफ इकॉनमी करें,
اور ہمیں یہ بھی اطلاع ملی کہ بعد میں کیونکہ آرمی چیف چلاتے تھے اس وقت، تو انہوں نے کہا کہ بھائی سب سے زیادہ آپ کے سمجھنا چاہیے کہ اکانومی کی اہمیت ہے اس وقت، کہ آپ اکانومی پہ توجہ دیں. تو انہوں نے کہا نہیں مجھے اپوزیشن پہ دینی ہے. تو اس چیز کو ایڈریس کیجیے گا. سوری فار دی پہلے بھی یہی خیال تھا. اور اگر آپ دیکھیں تو ہمارے وقت میں ایکسپورٹ بھی ڈبل ہوئی، ہمارے وقت میں جی ڈی پی بھی سب سے زیادہ تھی، اور ہم نے نوکریاں بھی سب سے زیادہ دی، آئینی طور پہ بھی فیصلے کیے اور وطن کی خودداری کے بھی فیصلے کیے. چلے صاحب ٹھیک ہے، جو آپ کے دور کی ہم نے کریڈیبلٹیز پہلی دفعہ آپریشن رائے راست شروع کیا جس پہ تمام لوگ تیار نہیں تھے لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پہ، لیکن ہم گئے. ٹھیک ہے، یہ ساری کریڈیبلٹیز جو آپ کے دور کی آپ بتا رہی، یقینی طور پر جو عوام ہے اس کو دوبارہ سے ان چیزوں کی اشد ضرورت ہے، یا پھر یہ اب نہیں مل رہی آنے والی جو حکومتیں جو آپ کی حکومتوں کے بعد تھی. لیکن اس وقت اگر صوبے میں غلبہ ہونے کے باوجود بھی ایک سیاسی اتحاد جو ہے وہ ابھر رہا ہے. سیاسی مبصرین کا کہنا یہ ہے کہ جو ابھی اتحاد ہے وہ ممکنہ طور پر جے ڈی اے کا اور جے یو آئی کا ہو سکتا ہے، اور دیگر جو اس وقت قوم پرست جماعتیں ہیں ان کا ہو سکتا ہے. اس ساری صورتحال کو ایڈریس کرنے کے لیے آپ کیا سمجھتی ہیں؟ اور پھر اس اتحاد کو کہا جا رہا ہے کہ سپورٹ مل سکتی ہے نون لیگ کی، تو اس پر آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اس کو کیسے اچھا دیکھیں، یہ جو جی ڈی اے ہے یہ گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس تھا. اس میں مسلم لیگ فنکشنل، مسلم لیگ نون، جے یو آئی، پی ٹی آئی، ایم کیو ایم اور 18 پارٹیوں کا الائنس تھا یہ 2018 میں بھی، اور اس سے پہلے بھی پتہ نہیں کتنی پارٹیز کا یہ ہمیشہ بنتا ہے. اور اب تو سارے لوگوں کو یہ سبق یاد ہو جانا چاہیے کہ اس میں جو پارٹیز مل کر پیپلز پارٹی کے خلاف الیکشن لڑتی ہیں وہ ملکی سطح پر اور دوسرے مطلب ملکی سطح پر ایک دوسرے کے خلاف لڑ رہی ہوتی ہیں. لیکن جیسے ہی پیپلز پارٹی نظر آتی ہے ایک دوسرے کے ساتھ ہو جاتی ہیں. یہ پہلی دفعہ نہیں بن رہا، اور ایم کیو ایم بھی اس میں ہوتی ہے. اور یہ جو جماعتیں ہیں جو کہ شیلا رضا صاحب اگر ہم دیکھیں صورتحال جو ہم نے پاناما میں دیکھی، پاناما کا کیس جب آیا تو آپ لوگوں کی جانب سے آپ پیپلز پارٹی کا یہ بیان تھا کہ نواز شریف صاحب نے چوری کی ہے اور ان کو سزا دینی چاہیے، اور جب سزا ہوئی تو خوشی آپ لوگوں نے پی ٹی اے کے ساتھ بنائی. اب جو صورتحال ہے پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کبھی تلخی آ جاتی، کبھی قربت 16 مہینے کی رہی ہیں. اس قسم کے جو بیان بازیاں ہیں پی ٹی آئی اس کو نورا کشتی کا نام دیتی ہے. اب آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو صورتحال ہے جو 80s میں 90s میں ہوا کرتی تھی، آج کی جنریشن تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے، ان کی سوچ فکر تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے، ان کو قائل کرنا کتنا مشکل ہوگا؟ کیا پرانا 80s 90s والا سسٹم سے ان کو قائل کرنا آسان ہوگا؟ اس وقت 5.5 کروڑ ووٹ ہے. اچھا دیکھیں جی، نورا کشتی تو انہوں نے لڑنی چاہی، اور اس وقت جو نورا کشتی ہے وہ پی ٹی آئی کے لوگ آئی پی پی کی کشتی میں ہیں. تو یہ نورا کشتی ہے یا کیا ہے؟ ہم شروع سے حلیف تھے، ہم پی ڈی ایم کا حصہ بھی نہیں رہے بہت جلد. ہماری ایک الگ آئیڈیالوجی ہے، ہماری اپنی ایک الگ سوچ ہے، اپنا ایک الگ طریقہ کار ہے. جہاں تک بات ہے وہ یہ ہے کہ جب نواز شریف صاحب پہ پاناما چل رہا تھا ہم کمپلیننٹ نہیں تھے، اور پی ٹی آئی کمپلیننٹ تھی، لیکن اس وقت کورٹ نے کہا کہ آپ کے پاس جو ثبوت ہیں اس پہ پکوڑے بیچے جا سکتے ہیں. پھر کیونکہ ظہیر الاسلام نے کہا کہ ہم انہیں تھرڈ آپشن کے طور پہ لائے تھے، تو گائیڈڈ کورٹ نے از خود نوٹس لیا اور کہا آئیے ہم چلائیں مقدمہ. اور ہم اس میں صرف ایک دفعہ سماعت دیکھنے گئے. اور رہی بات یہ کہ جب انہیں سزا ہوئی تو بڑا واضح، اس وقت کوئی بولنے والا نہیں تھا، لیکن کچھ لوگوں نے کہا کہ یہ صحیح سزا نہیں ہے. اور کیونکہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں جس نہج پہ سیاست رہی ہے کہ زرداری صاحب کے 11.5 سال جیل میں رہے، ان کی زبان کٹی، مجھ جیسے چھوٹے چھوٹے کارکن جو ہیں وہ 6 مہینے جیل میں رہے، تو اس وقت ایک لوگوں میں خوشی آتی ہے. ہماری پنجاب میں جو پیپلز پارٹی کو ایک طریقے سے اپنے طور پر ختم کرنے کی جو کوشش کی گئی، اس میں میاں نواز شریف کے دور میں ہمارے لوگوں پہ 150 مقدمے ہوتے تھے.
शैला रज़ा साहब, आखिरी सवाल आपसे करूंगा। प्राइवेटाइजेशन की बात जो जब भी हुकूमत उनकी तकारीर देखें, लेकिन एक मिनट उनकी तकारीर देखें क्या हुआ करती थी, लेकिन मोहतरमा के लिए कि लड़की बदला लेगी। प्राइवेटाइजेशन की जो बात हो रही है इस वक्त, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ, एक जुमला पूरा कर देते। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी हुआ, उससे कुछ आग ठंडी हुई, लेकिन कारकुन जरा देर से ठंडे होते हैं। तो हमने अपने मुल्क के लिए ये 16 महीने की जो है अलायंस किया, और लेकिन जो एक अंदर मुखालफत है वो आपको दोनों साइड मौका मिलते ही नजर आती है। बिल्कुल ठीक। अच्छा, एक और चीज जो आप पे अभी प्राइवेटाइजेशन की जो बात हो रही है उसमें पीपल्स पार्टी जो है वो नहीं चाहती कि निजकारी हो, हालांकि आपको पता है कि सारे इदारे इस वक्त लॉस में जा रहे हैं। तो क्या आपके पास क्या ऑप्शन है इन इदारों को बचाने के हवाले से? क्या कोई आपको लगता है कि आप लोग आके हुकूमत इनको बचा पाएंगे? शैला साहब, ब्रीफली आंसर कीजिएगा। देखिए, हमें सबसे पहले ये देखना है कि ये जो इदारे, ये किसी भी मुल्क हमारी माँ है, उसका जेवर है। हमने माजी में जो निजकारी देखी वो ये कि इधर से बेची और पीछे से खुद खरीद ली दूसरे हाथ से। अब मैं नाम लूंगी तो अब आप फिर बात करेंगे कि आपने इदारे बेचे और दूसरे हाथ से खुद खरीद लिए। आपके जो इदारे हैं प्राइवेट, उसका माल आपने डाल दिया मार्केट में, और जो गवर्नमेंट का इदारा है उसका माल जो है वो नहीं हो पा रहा। तो ये हमने जो चीज़ें देखी, और बड़ी हम प्राइवेटाइजेशन के ख़िलाफ़ नहीं है, लेकिन बड़ी एक अच्छी प्राइवेटाइजेशन होनी चाहिए जिसमें तमाम स्टेक होल्डर राज़ी हों। तो ये हमारा एक शुरू से ठीक है। सईदा शैला रज़ा साहिबा हमारे साथ। एक मौक़िफ़ आपका बिल्कुल ठीक है कि एक मुनज़्ज़म निज़ाम होना चाहिए, लेकिन सियासत का हुस्न यही है कि आपको हमेशा पता होता है कि जो चीज़ें जो जमात एक दूसरे के मुखालिफ हैं, आपको इंतख़ाबात में या तो साथ या इंतख़ाबात के साथ खड़ी दिखाई देती हैं।